अलीना आमिर ने जाकर एफआईआर दर्ज करवा दी है जनाब। एनसीसीए के अंदर वो पेश हुई और उन्होंने जाकर एफआईआर दर्ज करवाई है और उन्होंने कहा कि मैं सब्र नहीं करने वाली, मैं अब बर्दाश्त नहीं करूंगी। मैं मरियम नवाज साहबा से और जो है वो एक हिना परवेज भट्ट जो है, मैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने मेरी सपोर्ट किया और एनसीसीए के अंदर जाकर उन्होंने एक एप्लीकेशन दर्ज करवाई है। और उसके बाद एक वीडियो पैगाम जो है वो सामने आया। जरा ये वीडियो पैगाम देखिए। अस्सलाम वालेकुम। मेरी वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जिस तरह मैंने आप सबको बताया था कि मैं चुप नहीं बैठूंगी, मैं अपने लिए आवाज़ उठाऊंगी, तो मैं आप सबको यहाँ पे बताने आई हूँ कि अल्लाह ताला के फजल करम से अल्हम्दुलिल्लाह एफआईआर दर्ज हो चुकी है उन लोगों के खिलाफ जिन लोगों ने मेरी डीप फेक एआई वीडियो बनाई, जिन लोगों ने इसको स्प्रेड किया, जिन लोगों ने इनको डिफरेंट ग्रुप्स में लिंक शेयर किए, व्हाट्सएप ग्रुप्स बनाए, इन सब के खिलाफ मैंने एफआईआर दर्ज करवा दी है और इन सबको इबरत का निशान बनाया जाएगा। आई वुड लाइक टू थैंक आवर सीएम मैम मरियम नवाज साहिबा एंड मैम हिना परवेज भट्ट जिन्होंने इस केस को पर्सनली हैंडल किया, एंड स्पेशल थैंक्स टू एनसीसीआईए जिन्होंने मेरी इतनी जल्दी एफआईआर दर्ज की। मैं लड़कियों के लिए आवाज बनने आई हूँ जो अपनी आवाज खुद नहीं बन सकती, जो बेचारियां डर जाती हैं कि मेरी ये डीप फेक वीडियो बनाकर मेरी फैमिली को भेज दी है, मेरी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। लेकिन नहीं, अगर आप सच्चे हैं ना तो कोई आपको नहीं डरा सकता, कोई आपकी आवाज नहीं रोक सकता अगर आप सच्चे हैं। मैं चाहती तो इस मामले को लेट गो कर देती, क्योंकि लोग तो भूल जाते हैं, हफ्ते बाद मामला खत्म हो जाता है, 2 हफ्ते बाद। लेकिन मैं क्यों चुप रहती? अगर मैं सच्ची हूं तो मैं चुप क्यों रहती? ताकि कल को किसी और लड़की के साथ इस तरह हो जाता? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। मैं यहाँ पर उनमें से किसी लोगों को माफी नहीं दूंगी जिन लोगों ने इस तरह की हरकत करके किसी लड़की की जिंदगी बर्बाद करने की कोशिश की है। मैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचा के रहूंगी। मेरी जैसी और भी इतनी लड़कियां होंगी जिनकी डीप फेक वीडियो बनाई हुई होगी, उनकी रेपुटेशन और कैरेक्टर पे बात की गई होगी, बट मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे इतनी ताकत दी कि मैं अपने लिए आवाज उठा सकूं। और हम सब लड़कियों को यही बात करूंगी कि प्लीज अपने लिए आवाज उठाया करें। अगर आपकी रेपुटेशन या आपके कैरेक्टर पे बात आए तो आप ना बर्दाश्त किया करें, क्योंकि अगर आप गलत नहीं है ना तो जनाब आपने ये वीडियो मुलाहिजा की जिसमें अलीना आमिर साहबा कह रही हैं कि मैं अब खामोश नहीं रहने वाली, मैं अब आवाज उठाऊंगी। और उन लड़कियों के लिए ये मैसेज है जिनकी एआई वीडियोस बनी हैं, जिनको जो है वो बदनाम करने की कोशिश की गई है, और उनके लिए भी रिक्वेस्ट की है कि जनाब आप भी ना बैठें, क्योंकि अब वो दौर चले गए हैं। अब वो सारी बातें खत्म हो गई हैं कि लोग आपको ब्लैकमेल करते रहे और जो है वो आप ब्लैकमेल होती रही, उसके बाद आपने कोई आवाज नहीं उठाई। ये चीजें बिल्कुल खत्म हो चुकी। जनाब इसके बाद मैं आपको खबर बताता जाऊं कि डक्की के ऊपर जो है वो अगर उसको सजा हुई तो वो 7 साल सजा और 1 करोड़ रुपए जुर्माने की सजा हो सकती है, क्योंकि हमने देखा कि डक्की पर जो है वो फर्द जुर्म ऐद हो चुका है और उनकी मिसेस के ऊपर फर्द जुर्म ऐद हो चुका है। जनाब ये इंतहाई खतरनाक बात है कि अगर डक्की के ऊपर ये सारी चीजें जो है वो सबूत के तौर पर हो जाती हैं और ये वो गलती जो है वो तस्लीम कर जाते हैं, तो फिर 7 साल की सजा और यहाँ पर 1 करोड़ रुपए का जुर्माना होता है। जनाब अगर मिसाल के तौर पर इनके वकला ने इस केस को सही तरीके से प्रोसीड ना किया तो ये इंतहाई गंभीर मसला बन जाएगा, क्योंकि आपने देखा था कि डकी ने जो है वो फर्द जुर्म से जो है वो उनके ऊपर लगा तो फिर उन्होंने इनकार कर दिया। अब ये ट्रायल होगा, एक लंबा ट्रायल होगा, उसके बाद जो है वो अगर ये इन लोगों के ऊपर आकर ये चीज सेट होती है, ये गलती मान लेते हैं या इनके ऊपर ये केस बन जाता है, तो इंतहाई खतरनाक चीज है कि 7 साल की सजा हो सकती है और 1 करोड़ रुपया जो है इनके ऊपर जुर्माना हो सकता है। जनाब अली बात यह है कि पाकिस्तान में जब ये केस खोला गया था तो उस वक्त पाकिस्तान के अंदर कोई कानून वगैरह मौजूद नहीं था और ना ही अभी ही कोई कानून मौजूद है, और अभी तक ही ऐसी हजारों वीडियोस जो है वो सर्कुलेट कर रही हैं जिनके ऊपर एप्स की जो प्रमोशन की बात की गई है। ये सारा कुछ जो है वो अभी तक भी चल रहा है, लेकिन जो है वो डकी को जब पकड़ा जाता है तो उसके बाद इन्होंने कोई कानून साजी नहीं की। एनसीसीए के कुछ लोग जो है वो डकी से पैसे खाते हुए भी पकड़े गए। अभी तक वो लोग अभी अंदर हैं और अभी तक कोई बात को लेकर ये प्रोसीडिंग नहीं हुई कि जो है वो वहां उनके अंदर उनको कितनी सजा हुई है, कितनी नहीं हुई। और मैं आपको ये चीज बताता जाऊं कि उन्होंने कुछ ने तो जमानत करवा ली है और जिनके ऊपर बड़े गंभीर एलिगेशन थे वो अभी अंदर हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ शायद वो भी जमानत करवा जाए। और डकी को जो है वो डकी के ऊपर जो है वो इस तरह की जो सजा है वो हो सकती है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर डकी को फिर से एक बार जो है वो बिग ब्रदर की जरूरत है, और बिग ब्रदर अगर वो फिर दोबारा आ गया डकी के पास तो शायद यहाँ पर कोई डकी बच सकता है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान में उस चीज का कोई कानून ही नहीं था। अगर कानून होता तो इस चीज को लेकर प्रोसीड करवाया जाता और इसको सजा दी जाती, लेकिन इन लोगों को पता नहीं था और ये सारे जो है वो इस तरह काम करते रहे और एप्स की प्रमोशन करते रहे, और यो इनको बाद में पता चला कि ये तो इतना जो है वो गंभीर मसला है। अभी तक भी पाकिस्तान के जो लोग मोबाइल
موبائل وغیرہ استعمال کر رہے ہیں ان کی جب ہم کوئی بھی ایپ کھولتے ہیں تو وہاں پر جو ایڈز آتے ہیں تو وہ بھی ان ایپس کے آتے ہیں اور یہاں پر پھر جو ہے وہ 100 مسئلے مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں. پھر وہ لوگ جیسے ہی کلک کرتے ہیں یا نیو جنریشن کوئی بھی کلک کرتی ہے تو وہ بیٹ لگانے کی کوشش کرتی ہے اور یہ اس طرح وہ پیسہ جو ہے وہ اپنا ضائع کر بیٹھتی ہے. لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اب ڈکی کے اوپر معاملات کیسے بیٹھتے ہیں, ڈکی کے جو وکیل ہیں وہ کس طریقے سے لے کر اس چیز کو آگے چلتے ہیں کہ کیا وہ ڈکی کو سزا ہونے دیں گے یا نہیں ہونے دیں گے. اور دوسری جو بڑی زبردست خبر تھی کہ علینا عامر نے بہت اچھا کام کیا. علینا عامر نے میں کہتا ہوں کہ کمال کر دیا ان لڑکیوں کے لیے جو بیچاری جو ہے نا وہ دھکے کھا رہی تھی اور جو جن کی ویڈیوز بن رہی تھی, ڈیپ ویڈیوز اس طرح کی بن رہی تھی اور لوگ جو ہے وہ ڈارک ویب کے اوپر جا کر اس کو بیچ رہے تھے. اور یہاں پر جو لوگ شیئرنگ کرتے رہے ہیں ویڈیوز کو وہ یاد رکھیے گا کہ وہ شیئرنگ کرنے والے بھی نہیں بچیں گے, کیونکہ اگر جن لوگوں نے شیئرنگ کی ہے ان کے نام بھی سامنے آئیں گے. اور جن لوگوں نے واٹس ایپ کے اوپر گروپس بنائے ہیں اور گروپ بنا کر جو ہے وہ ان ویڈیوز کو آگے بھیجا ہے اور جو ہے وہ بیچا ہے, ایون کہ فیس بک کے اوپر کچھ ایسے گروپ میں نے خود دیکھے ہیں جس کے اندر وہ لوگ جو ہے وہ 400-500 روپیہ لے کر ویڈیو سینڈ کر رہے تھے اور وہ بھی سارے پکڑے جائیں گے کیونکہ این سی سی نے اب ایکشن لے لیا ہے اور این سی سی کا یہ ایکشن رہے گا نہیں جائے گا. اور یہ دبنگ لڑکی ہے. پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ علینا عامر نے جو ڈاکٹر عفان کیسر کو جو ہے وہ شٹ اپ کا ایک کال دی تھی, ہم نے دیکھا تھا وہاں پر ہی مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ یہ دبنگ لڑکی ہے اور یہ چپ نہیں بیٹھنے والی اور اس نے واقعی ہی کمال کر دیا اور زبردست بات کی. علینا عامر کوئی معمولی لڑکی نہیں ہے بلکہ یہ یونیورسٹی سے پڑھی لڑکی ہے, سمجھدار لڑکی ہے, اس کو کسی چیز کا کوئی خوف نہیں ہے. اور اس نے جس طریقے سے ڈاکٹر عفان کیسر کو شٹ اپ کال دی تھی تو مجھے ان ویڈیوز کے بعد کلیئرلی پتا چل گیا تھا کہ یہ واقعی یہ لڑکی خاموش نہیں بیٹھے گی. اور حقیقت میں اس نے جو این سی سی کے افسر کے دفتر میں جا کر ایک اپلیکیشن درج کروائی اور ان کے اوپر جو ہے وہ جو دست شفقت رکھا وہ ہنا پرویز بٹ صاحبہ نے رکھا. اور ہنا پرویز بٹ صاحبہ جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی جو ہے نا وہ خاص ہے اور مریم نواز صاحبہ کے بھی انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ جو لوگ میری ویڈیوز بنا رہے تھے اور ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا کے اوپر پھینک رہے تھے انتہائی غلط ایک قدم تھا. اور واقعی میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہ لڑکی علینا عامر کسی کو بھی نہیں چھوڑے گی. اور جن لوگوں کا نام سامنے آیا ابھی تک تو وہ نامعلوم ہے, لیکن جب معلوم ہو جائے گا تو میں کہتا ہوں کہ وہ کبھی بھی نہیں چھوڑے گی. اس سے پہلے سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو پہلے بھی انشا رحمان کی وائرل ہوئی تھی, ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں پر جو ہے انہوں نے این سی سی کے افسران کو ایک اپلیکیشن دی اور 2 مہینے لگے تھے ان کے ملزمان کو ٹریس کرنے میں. اور جب ملزمان ٹریس ہو گئے تو انشا رحمان نے ان کو معاف کر دیا کہ میں اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیتی ہوں. لیکن علینا عامر میں یہ چیز نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ ایک دبنگ لڑکی ہے اور اس کے دل میں کوئی رحم شہم نہیں ہے. جو اس کی عزت کو جو ہے وہ ڈیفیم کر رہا تھا وہ تو اس کو بالکل نہیں چھوڑنے والی. اور حقیقت میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ جو ہے وہ این سی سی اے کا جو ٹائم ہے وہ انتہائی قیمتی ہے اور کچھ لوگ جو ہے وہ جب ملزمان پکڑے جاتے ہیں تو پھر ان کو جو ہے وہ معاف کر دیا جاتا ہے کہ جناب جو چھوڑیں جی ہم نے معاف کر دیا. حالانکہ یہ انتہائی گمبھیر جو ہے انویسٹیگیشن ہوتی ہے اور ان میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی اپلیکیشن دے تو دبنگ اپلیکیشن دے اور اس کے بعد معافی کا کوئی چانس نہ رہے. ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا اور پوسٹ پاکستان چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ٹک ٹاک پہ ہم لائیو بیٹھتے ہیں, آپ لائیو بھی ہم سے سوالات کر سکتے ہیں.